मेरा नाम इमरान है। मेरी उम्र 21 साल है। मेरे अब्बू एक सरकारी नौकरी करते हैं और उनकी पोस्टिंग इस वक्त कराची शहर में हैदराबाद में हुई। वो महीने में एक दो दफ़ा ही आते हैं और 3 दिन रहकर वापस कराची चले जाते हैं। मेरी अम्मी आज से 2 साल पहले वफ़ात पा चुकी हैं, जबकि मेरी सौतेली अम्मी नाजिया की शादी अब्बू से इसी साल हुई थी। मेरी सौतेली अम्मी का नाम नाजिया है और इनकी उम्र 30 साल है। मैंने प्यार से छोटी अम्मी या कभी कभी अम्मी भी कह देता हूँ। वो मेरे अब्बू से तकरीबन 15 साल छोटी हैं। मेरी सौतेली अम्मी को देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लगता कि वो शादीशुदा हैं। उनकी बॉडी से देखकर ऐसा लगता है कि कोई कुंवारी लड़की हैं जिन्हें कुदरत ने हुस्न से माला माल किया हुआ है। अब्बू महीने में एक दो दफ़ा आते हैं। एक दिन आने का एक दिन जाने में लग जाता है, आने जाने में लगा रहता है। बाकी 2 दिन रहते हैं वो मेरी अम्मी को वक़्त नहीं दे पा रहे थे, जो कि शादीशुदा मियाँ बीवी एक दूसरे को देखते हैं। एक दिन रात के वक़्त मैं अपने कमरे से नीचे किचन में पानी लेने आया। नाजिया अम्मी की रोने की आवाज़ आ रही थी। मैंने बिना सोचे दरवाज़ा खोल कर देखा तो अब्बू सो रहे थे और अम्मी बैठी रो रही थी। मैंने नाजिया अम्मी से रोने की वजह पूछी तो उन्होंने तबीयत ख़राब होने का बहाना बनाकर मुझे टाल दिया। मैं इतना भी बच्चा नहीं था, लेकिन मैंने उनकी मदद करने का फ़ैसला कर लिया। नाजिया अम्मी हमारे दूर के रिश्तेदार थी। मुझे अच्छी तरह से याद है कि शादी के बाद अब्बू ने सिर्फ 3 दिन की छुट्टी की थी और वो वापस अपने दफ्तर चले गए थे, क्योंकि इस वक्त अब्बू शादी नहीं करना चाहते थे, लेकिन उनकी शादी ज़बरदस्ती मेरी दादी ने करवाई थी। मुझे इसी वक्त नाजिया में इंतहाई और एहसास हो गया था। वो सारा दिन उदास बैठी रहती और मैं उनके दिल किसी न किसी तरह लगाने की कोशिश करता। जब शादी को तकरीबन 1 साल होने लगा तो एक दिन मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि आज के दिन जब गुजर जाएगा। मेरी सौतेली माँ जैसे हमेशा मैंने अपनी माँ की नज़र से ही देखा था, आज उनके लिए मेरी सोच और नज़र बदलने वाली थी। मैं कॉलेज से सीधा घर पहुँचा, चाबी से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। मेरे सालाना पेपर शुरू होने जा रहे थे और मुझे 8 छुट्टियाँ थी। मैंने बाथरूम के दरवाजे से करीब खड़े होकर आवाज़ दी, क्या आप बाथरूम में हैं? तो बाथरूम से मुझे कोई आवाज़ नहीं आई। शायद मैंने मेरी आवाज़ सुन ली थी। वो किचन में बोली, अमरान अंदर आ जाओ। मैं किचन में हूँ। मैं अपनी मर्ज़ी में चलता हुआ किचन की तरफ गया और जब मैं किचन में दाखिल हुआ तो मेरी ऊपर का सांस ऊपर और नीचे रह गया। आंखें फटी की फटी रह गई। आज पहली दफ़ा मैंने नाजिया अम्मी को इस पोजीशन में देखा था। उन्होंने सिर्फ छोटी बनियान और एक बारीक पजामा पहना हुआ था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूं और अब मैं क्या बोलूं, जबकि मेरी छोटी अम्मी मुस्कुराकर अपने दोनों हाथों से सवालिया निशान बनाकर मुझे पूछ रही थी कि क्या हुआ। बिल आखिर अटकते अटकते ही अल्फाज मेरे मुंह से निकले कि नहीं अम्मी, आप किस ड्रेस में हैं? नाजिया अम्मी ने कहा कि मैं सोकर उठी थी, मुझे भूख लग रही थी और मैं किचन में ऐसे ही आ गई। तो तुम्हारा अब्बू तो घर पर होता नहीं, हम दोनों ही घर में होते हैं, तो फिर आपस में ये बेगानगी क्यों? तुम शादी से पहले तो तुम्हें पता ही है मैं अपने घर में अकेली रहती थी। मेरी अम्मी के सिवा मेरा इस दुनिया में कोई ना था। मेरी माँ की बीमारी रहती थी। मुझे शुरू से ही ऐसे कपड़े पहनकर घर में रहने का शौक़ है। तुम खौफज़दा हो या फिर मुझे देखकर मज़े ले रहे हो? मैंने बात को घुमा कर कहा, अम्मी अब्बू आने वाले हैं, आप अब्बू के सामने ऐसा लिबास ना पहनना वरना उनको कोई गलत काम ना हो जाए। छोटे, मैंने कहा, तुम बताओ तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो? मैंने कुछ जवाब दिए बगैर ही अपने कमरे में चला गया और कहा, जाता हूँ, जब खाना तैयार हो जाए तो मुझे नीचे बुला लीजिएगा। छोटी अम्मी मेरे करीब आई और मेरे सर पर हाथ फेरते हुए कहा, मुझे अपना दोस्त समझो और आज तुम मुझे जिन कपड़ों में देख रहे हो हमेशा इन्हीं कपड़ों में देखोगे। तुम्हारे लिए ये सब कुछ नॉर्मल रहना चाहिए। रात का खाना खाने के बाद अपने कमरे में जाकर मैं सो गया। सुबह को उठा तो 3 घंटे पढ़ाई की और फिर रात के खाने के बाद वक़्त हो गया खाने के नीचे चला गया। रात को छोटी अम्मी ने मेरे लिए मेरी फेवरेट चिकन बिरयानी बनाई थी, जो खाकर मैं दोबारा वापस अपने कमरे में आ गया। कुछ देर पढ़ाई की, फिर सोने की तैयारी करने लगा तो अचानक छोटी अम्मी मेरे कमरे में आई और मुझे कहा कि मेरा जिस्म दर्द हो रहा है, अगर तुम्हारे पास कोई पैनाडोल की गोली है तो मुझे दे दो या फिर थोड़ी देर के लिए मेरा जिस्म दबा दो। मेरी टांगों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। इसे 1 साल में पहली दफ़ा
میں نے تم سے کہا تھا کہ میرا جسم میری ٹانگیں دبا دو۔ بہرحال میری سوتیلی امی میرے ابو کی امانت تھی۔ میں نے نازیہ امی کی پیناڈول کی گولی دی اور گولی کھانے کے بعد انہوں نے کہا کہ میں ادھر ہی تمہارے پاس لیٹنے لگی ہوں، جب میرا جسم درد ٹھیک ہو جائے گا تو میں اپنے کمرے میں چلی جاؤں گی۔ وہ میرے قریب ہی میرے بستر پر لیٹ گئی۔ اس وقت بھی انہوں نے اپنے جسم پر وہ آدھے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ چھوٹی امی کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی خوبصورت بنایا تھا۔ اب میرا پڑھائی میں دل کم لگ رہا تھا۔ ان کے جسم کو میں زیادہ دیکھ رہا تھا اور دھیان سے دیکھ رہا تھا۔ لیٹنے سے ان کے سینے کے آبار مجھے صاف نظر آ رہے تھے، جن کا نام تو دیا مال تھا، اور ان کے دل میں بھی انتہائی خوبصورتی تھی۔ امی کے پورے جسم کو دیکھتے ہوئے میرے دل و دماغ میں شیطانی خواہش کی طرف مائل ہو رہے تھے۔ 2-2.5 گھنٹے بعد چھوٹی امی واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں نے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا، شاید آج میں بہت بڑے گناہ سے بچ گیا تھا۔ اگلے دن شام کو ایک دن میرا پیپر تھا اور میں گھر پر موجود نہ تھا۔ پیپر دے کر گھر آیا تو والد صاحب کے گھر پر موجود تھے۔ رسمی دعا سلام کے بعد میں اپنے ابو کے پاس بیٹھ گیا اور مجھے پڑھائی کے بارے میں پوچھنے لگے۔ میں نے ان کو بتایا کہ امتحانات شروع ہو گئے ہیں اور خوب دل لگا کر پڑھ رہا ہوں۔ کچھ دیر بعد ابو سے بات کرنے کے بعد میں اپنے کمرے میں چلا گیا، کچھ دیر آرام کیا، پھر اٹھ کر اگلے دن پیپر کی تیاری کرنے لگا۔ اتنی دیر میں چھوٹی امی کی آواز آئی، عمران رات کا کھانا کھا لو۔ میں اور ابو نے اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھایا۔ کھانا ختم ہوا تو میں اپنے کمرے میں جانے لگا، لیکن مجھ سے پہلے وہ کھانا ختم کر چکے تھے۔ وہ اپنے کمرے میں جا چکے تھے۔ میری چھوٹی امی جلدی جلدی برتن اٹھا رہی تھی اور میں دیکھ رہا تھا کہ امی کو کس بات کی جلدی ہے۔ اگلے 2-3 دن میں چھوٹی امی کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں ہلکا سا کھانسا اور مسکرایا تو میری چھوٹی امی مجھے دیکھ کر بھی مسکرائی۔ وہ کام ختم کر کے جلدی جلدی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ 2-3 دن بعد ابو واپس چلے گئے۔ میری اور چھوٹی امی کی زندگی کی روٹین پھر واپس آ گئی جیسے مکمل ہو گئی، اور میں گھر میں فارغ رہنے لگا۔ کبھی چھوٹی امی کے ساتھ بیٹھ کر کوئی مووی دیکھ لیتا تھا، بلکہ زیادہ وقت میں اپنے گھر پر ہی گزارتا۔ پھر ایک شام کے وقت کبھی دوستوں کے ساتھ باہر کھیلنے چلا جاتا۔ ایک دن میں کرکٹ کھیل کر واپس لوٹا تو بہت زیادہ تھکا ہوا تھا۔ رات کا کھانا کھایا اور جلدی سو گیا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو میرے ساتھ میری چھوٹی امی لیٹی ہوئی تھی۔ میں انہیں دیکھ کر پریشان ہوا۔ میں جلدی سے اٹھ کر سائڈ پر ہو گیا۔ مجھے ساتھ نہ پا کر کچھ دیر کے بعد امی بھی اٹھ گئی اور کہا، عمران میں یہاں کیسے آئی؟ کیا تم مجھے میرے کمرے سے اٹھا کر یہاں لے آئے؟ تم نے رات کو کوئی غلط کام کیا میرے ساتھ؟ سچ سچ بتا دو، میں تمہارے ابو کو فون کر کے بتا دیتی ہوں کہ تمہارا بیٹا جوان ہو گیا ہے اور اس نے اپنی ماں کے ساتھ برا کام کیا ہے۔ میں نے چھوٹی امی کو سمجھایا کہ میں تو کرکٹ کھیل کر تھکا ہوا آیا تھا، جلدی کھانا کھا کر سو گیا، مجھے تو کچھ نہیں پتا کہ آپ یہاں کیسے آئی۔ لیکن چھوٹی امی بلا رہی تھی اور مجھے بار بار یہی کہتی رہی کہ تم مجھے اٹھا کر یہاں لے کر آئے ہو۔ میں اس قدر پریشان ہو گیا کہ میری آنکھوں میں پانی آ گیا۔ ابو آنے والے تھے کہ چھوٹی امی ہنس پڑی اور بولی، عمران میں تمہیں تو بہت بہادر سمجھتی تھی، لیکن تم تو ڈرپوک نکلے۔ رات کو مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، نیند کی ٹیبلٹس ختم ہوتی اور تمہارے ساتھ آ کر میں لیٹ گئی۔ یقین مانو تم نے کچھ کھایا کہ نہیں، میں نے تمہارے ساتھ کچھ کرنے کی کوشش کی۔ تم بہت اچھے لڑکے ہو، لیکن یقین مانو میں نے آج تک تمہارے ابو سے کبھی خوش نہیں ہوئی۔ اگر مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتے تھے تو انہوں نے میری زندگی تباہ کیوں کی؟ میں خاموشی سے چھوٹی امی کی باتیں سن رہا تھا۔ وہ نہایت افسردگی سے اس حالت میں میرے پاس سے اٹھ کر چلی گئی۔ سارا دن وہ اپنے کمرے میں رہی اور میں اپنے کمرے میں رہا۔ شام کو کھانا کھانے کے لیے اپنے کمرے سے نکل کر نیچے والے پورشن میں آ گیا۔ میں نے اپنا کھانا کھایا اور پھر دوبارہ ہم اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ رات کے 11 بجے ہمیں دوبارہ میرے کمرے میں آئی اور مجھے کہا کہ مجھے نیند نہیں آ رہی۔ زندگی میں پہلی دفعہ بہت حوصلہ اور بہادری سے چھوٹی امی کو اپنے ساتھ لیٹنے کا کہا۔ وہ میرے ساتھ بالکل قریب ہو کر لیٹ گئی اور میں بھی ان کے بہت قریب ہو گیا اور پہلی بار امی کو چیک کیا کہ آخر وہ مجھ سے کیا چاہتی ہیں، جس کا وہ کئی بار اظہار کر چکی تھی۔ ساری رات گزر گئی، میں نے امی کی ساری خواہشیں پوری کر دی۔ صبح ہوئی تو وہ اپنی نظروں میں ہی خود گر شرمندہ ہو چکا تھا۔ صبح ہوتے ہی میں نے اپنے کپڑے چینج کر کے گھر سے باہر نکل گیا۔ سارا دن ایک دوست کے گھر گزار دیا، وہیں سے ابو کو کال کی اور ابو سے درخواست کی کہ وہ میرے لیے ہاسٹل کا بندوبست کر دے۔ میں گھر میں نہیں پڑھ سکتا۔ ابو نے مجھے کچھ سمجھانے کی کوشش کی، لیکن میں بار تو نہیں، انہوں نے میرے لیے ہاسٹل کا بندوبست کر دیا۔ میں اپنی پڑھائی پوری کرنے کے لیے آ گیا ہوں۔ مہینے میں ایک دفعہ سے میٹنگ کر کے ابو سے ساتھ ہاسٹل سے گھر آ جاتا ہوں۔ میری چھوٹی امی نے مجھے کافی دفعہ باتوں میں یہ مشورہ دیا کہ تم واپس آ جاؤ،
लेकिन मैं काफ़ी डर चुका हूँ। छोटी अम्मी ने मुझे काफ़ी एतमाद में लेने की कोशिश की। एक रात छोटी मेरे कमरे में भी आई और मुझे कहा, अमरान, तुम्हारे अब्बू को कभी पता नहीं चलेगा तुम्हारा और मेरे दरमियान क्या है। अमरान ने कहा, तुम्हारे दिन मैं अकेली पड़ गई हूँ। मेरे हाथों को अपने हाथ में लिया और मुझे फिर दूसरी तरफ माइल करने की कोशिश की, लेकिन मैंने अपना हाथ छुड़ाया और दूसरी तरफ मुंह करके सो गया।